जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निज़ाम टीवी के प्लेटफॉर्म से मैं हूं आपका मेज़बान मलिक अंसब। नाज़रीन, आज प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद है मियां मोहम्मद उस्मान साहब, जो कि सीनियर तज़किया निगार हैं और इसके अलावा लीगल एडवाइज़र भी हैं। मुख्तलिफ़ मामलात, लीगल मामला जितने भी मामलात हैं उस मुतल्लिक जो है वो हमारे नाज़रीन को ब्रीफिंग करते हैं। मियां साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। मियां साहब, ये बताइएगा ज़रा, FIA जो महकमा है तकरीबन पाकिस्तान में 70-80% या शायद इससे कम या इससे ज़्यादा बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि FIA जो महकमा है उसका मतलब समझने से कासिर है। उनको मालूम ही नहीं है FIA महकमा आखिर है क्या, इसकी खिदमात क्या है, किन मुकदमात की समाअत FIA करता है। तो आज आपने अपना कीमती टाइम तो दिया है, तो साथ में ये भी बताइएगा, नाज़रीन को मुकम्मल ब्रीफ़ कीजिएगा। आप इन तमाम मामलात को देखते हैं, मैं इन महकमों को जानते हैं, ज़रा नाज़रीन को ज़रा तफसील से आगाह कीजिएगा कि जो FIA महकमा है आखिर ये क्या महकमा, इसका मतलब क्या है और ये किन किन मुकदमात की समाअत करता है। जी मलिक मंसूर, अस्सलाम वालेकुम। अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। FIA के बारे में जैसे आपने ये कहा कि बहुत से लोगों को इसकी अवेयरनेस नहीं है, इसके बारे में इल्म नहीं है, जिस वजह से बेरारवी का शिकार होते हैं, एक गलत तासुब लिया जाता है सरकारी इदारों का। पहले तो मैं आपसे गोशगुजार करना चाहूँगा कि जो आजकल के हालात चल रहे हैं मुल्क की, और हमारे मुल्क में जो सोशल मीडिया वॉर चल रही है, इस लिहाज से लोगों को कानून की अवेयरनेस होना बहुत ज़रूरी है। जहाँ तक इदारों का रह गया, हर एक इदारा, चाहे वो पुलिस है, चाहे वो इंटेलिजेंस है, चाहे वो FIA है, नैब है, हर एक का एक किरदार जो है वो वाज़ेह तौर पे बयान किया गया है। हर एक की हदूद जो है वो सारी बताई गई हैं। अब जब आपने पूछा कि FIA, तो FIA बेसिकली मैं आपको बताता हूँ क्या है, इसके कानून क्या है, उसकी फिर तफसील में आगे चलेंगे। FIA जो है ये है एक एब्रीवेशन है फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, वफाकी इदारा बराए तहकीक। ठीक है, FIA के मातहत या इसके जुडिक्शन के अंदर जितने भी फेडरल के लॉज हैं, फेडरल के इदारे हैं, आपके आउटसोर्स जो हैं फॉरेन कंट्रीज से, वो भी FIA ही देखती है। आपके इनलैंड के अंदर साइबर क्राइम हो रहा है, कोई मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है, आपकी जो है कोई टेररिस्ट फंडिंग हो रही है, आपके कोई कस्टम्स के कोई मामलात हैं, FBR के मामलात हैं, उन सब की जो इन्वेस्टिगेशन है ना, ये FIA करती है। अब FIA के अंदर आगे इसके सब सेक्शंस हैं। ठीक है, जैसा कि आजकल लोगों को बहुत ज़्यादा है वो साइबर क्राइम के ऊपर है। ठीक है, साइबर क्राइम जो है ये एक सब सेक्शन है FIA का। ठीक है, अब FIA जो है ये किनके मतहत काम करती है, ठीक है, ये बहुत ज़रूरी है लोगों को जानने के लिए। सबसे ज़रूरी सब क्वेश्चन ये है कि बहुत से लोग ये शायद सोचते हैं, क्योंकि आपने बताया कि ये वफाकी हुकूमत के जितने भी मामला देखते हैं, तो जानने वाली बात ये है कि क्या जो FIA महकमा है वो वफाकी हुकूमत के मातहत है या किसके मातहत? जी बिल्कुल, मैं ये बताता चलूँ कि जो वफाकी इदारा बराए तहकीक FIA है, ये वजारत दाखिला के मातहत है। इसकी सुपरविजन और इसकी सारी कोऑर्डिनेशन, हर चीज़ जो है ना वो वजारत दाखिला के ज़रिए होती है। तो इसके एक DG होते हैं, ठीक है, जो कि हाजिर मोहसिन भट्ट साहब हैं इस वक्त। ठीक है, बहुत ही काबिल अफसर हैं। तो आगे फिर उसके बाद हर एक सेक्शन के एक एडिशनल DG, फिर डायरेक्टर होता है जो कि इसके ऑपरेशंस को देखता है। तो इसके लिए आवाम को जो है वो हमारी यहाँ के लोगों को इस चीज़ को समझने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि कानून बना हुआ है, कानून हर मुल्क का कानून ठीक है, लेकिन ये कि जब आपको उसकी अवेयरनेस नहीं होती तो आप इधर उधर फिर गलत रस्तों पे, गलत लोगों के कहनों पे चलते हैं, फिर कहते हैं कि जी इदारा काम नहीं कर रहा। अगर इदारे के बारे में पहले समझ लें, उसके लॉ को समझ लें, उसके कानून को पढ़ लें, तो फिर आपको आसानी होती है किसी भी प्रोसीडिंग में करने की। जी, जब एक सवाल एक ये भी है कि बहुत से लोग, क्योंकि हमारा मीडिया फील्ड से ताल्लुक़ है और लोगों के बयानात हम पहुंचाते हैं, बेशतर अफराद जो है सर्वे के मुताबिक FIA पे इल्ज़ामात लगाते दिखाई देते हैं कि FIA काम नहीं करता, जो शहरियों की फ़ाइल्स हैं वहाँ पर पड़ी रहती हैं और शहरियों का कोई पुरसाने हाल नहीं होता। तो आप इन तमाम मामलात को बड़े बेहतर अंदाज में देखते हैं। तो ये बताइएगा कि जो लोगों का जो सर्वे के मुताबिक अमूमी जो लोगों की राय है कि FIA काम करता नहीं है या करना नहीं चाहता, फ़ाइल्स वहाँ पर
پڑی رہتی ہیں, عوام کی کوئی پرسان حال نہیں ہے, تو کیا اس میں کتنی صداقت ہے؟ دیکھیں, اس کو مثال کو آسان لفظوں میں لوگوں کو سمجھانے کے لیے میں یہ کہوں گا کہ جب کسی چیز کی آپ کو اویئرنیس نہیں ہوتی, جس طرح کہ ایک 4 ویل SUV گاڑی ہے, ٹھیک ہے, اب جس بندے نے مہران نہیں رکھی ہوئی ہے, جس کا واسطہ مہران سے نہیں پڑا, اس کو مہران میں اور اس SUV گاڑی میں کوئی فرق نہیں لگے گا, ٹھیک ہے. اس لیے جب تک آپ اس ادارے کو اسٹڈی, کوئی بھی قانون ہے, آپ پنجاب پولیس ہے, پنجاب پولیس میں بھی ایسے سندھ پولیس لے لیں, KP کے پولیس ہے, جو پولیس لا ہے نا وہ بھی اتنے اسٹرکٹ ہے کہ عام شہری کو تحفظ ہے اس میں حاصل, لیکن کسی کو اویئرنیس نہیں ہے. اب FIA جو ہے, آپ کی بات درست ہے کہ لوگوں میں اس چیز کا تاثر پایا جاتا ہے, جی FIA والے کام نہیں کرتے, جو درخواستیں جو ہے وہ سال پڑی رہتی ہیں یا بند کر دی جاتی ہیں, ہمیں انصاف نہیں ملتا, ہماری سنوائی نہیں ہوتی. وہ اس لحاظ سے ٹھیک آپ بات کر رہے ہیں کہ لوگوں کو اس کا پروسیجر ہی نہیں پتا. جب آپ غلط پروسیجر کو اڈاپٹ کریں گے تو وہ آپ کا کام تو پینڈنگ ہونا ہے. اس وقت بھی ہزاروں کی تعداد میں فائلیں ہیں, اپلیکیشنیں روز مرہ کی بنیاد پر آ رہی ہیں, سائبر کرائم میں آ رہی ہیں, بینکنگ کرائم آ رہا ہے, ہیکنگ کی آ رہی ہیں, تو اس کے لیے پروسیجر اڈاپٹ کرنا پڑتا ہے. پھر اوپر سے یہ ہے کہ آپ نے دیکھنا ہے کہ جو ادارے کے اندر موجود نفری ہے یا متعلقہ سٹاف ہے اس کی تعداد کتنی ہے, ٹھیک ہے. اب 22 کروڑ 24 کروڑ عوام کے لیے اگر چند ہزار لوگ صرف لگائے ہوں تو وہ آپ خود سمجھتے ہیں کہ کتنا ٹائم لگے گا. اس میں پھر پروسیجر جس میں تھوڑی سی نیگلیجنسی ہوتی ہے یا ڈیلے ہوتا ہے یا اپلیکیشن درخواست دہندہ کی طرف سے پروف نہیں پورے دیے جاتے یا کوئی چیز ہے تو اس میں دیر سویر ہوتی ہے. یہ نہیں ہے کہ ادارہ کام نہیں کر رہا, ایسی مثالیں ہیں یہاں پہ کہ بڑے اعلیٰ افسروں کو سزائیں دی گئی ہیں اس چیز میں. تو وہ یہ نہیں ہے کہ کام نہیں کر رہے, کام کر رہے ہیں, لیکن ایک پروسیجر اڈاپٹ کرنے کی بات ہے. پہلے لوگوں کو چاہیے کہ اس کو سمجھیں ادارہ کیا ہے. تو آپ کے توسط سے ہم یہ کوشش کریں گے کہ لوگوں کو اویئرنیس دیں, کسی کی کوئی پرابلم ہے وہ رابطہ کریں آپ سے تو ان کو گائیڈ بھی کیا جائے گا اس بارے میں. بہت شکریہ ناظرین. میاں محمد عثمان درویش صاحب موجود ہیں جو کہ سینئر تجزیہ نگار ہیں, دیگر ایڈوائزر بھی ہیں. آج اپنے قیمتی ٹائم سے نظام ٹی وی کو نوازا ہے, آج اسٹوڈیو تشریف لائے ہیں اور یہ بہت ہی جو ایک اہم معاملہ ہے, ایک اہم محکمہ ہے, حساس محکمہ ہے جو کہ وفاقی حکومت کے انڈر ہے, اور اس متعلق تمام جو ڈیٹیلز ہیں وہ ناظرین تک پہنچائی. بے شک بہت سے لوگ ہیں ان کے ذہن میں ایک شکوک و شبہات ہوتے ہیں, ان کے ذہن میں ایک تجسس ہوتا ہے کہ آخر یہ FIA محکمہ ہے کیا, یہ کس کے ماتحت ہے, اس کے اختیارات کیا ہیں, اور سب سے بڑھ کر جو لوگ ان کو جانتے ہیں کچھ الزام بھی لگاتے ہیں کہ شاید یہ محکمہ کام کرنا نہیں چاہتا یا کام کرتا نہیں ہے. تو آج تمام جو اپنا شہریوں کا, ناظرین کا تجسس تھا, آج انہوں نے تمام تجسس ختم کیا ہے, تمام ڈیٹیلز انہوں نے ہم تک پہنچائی ہے. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ایک نئے جو ایک ٹاپک ہوگا, جو نیا محکمہ ہے, جتنے بھی وفاقی حکومت کے محکمے ہیں, اس کے علاوہ جتنے محکمے ہیں جو وفاقی حکومت سے باہر ہیں, ذات محکمے, ان تمام کی ڈیٹیلز ناظرین آپ تک پہنچائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. رابعہ ویلفیئر ہاسپٹل, ڈپارٹمنٹ آف گائنی اینڈ پیڈز, علاج معالجہ کی جدید سہولیات. رابعہ ویلفیئر ہاسپٹل میں زچہ و بچہ کی بہترین نگہداشت کے لیے گائنی ڈپارٹمنٹ کی بہترین سروسز, سی سیکشن, نارمل ڈیلیوری اور تمام گائنی آپریشن. نارمل ڈیلیوری کو یقینی بنانے کے لیے گائناکالوجسٹ کی یقینی موجودگی, بغیر درد کے نارمل ڈیلیوری کی سہولت, بچے کی پیدائش کے وقت چائلڈ اسپیشلسٹ کی یقینی موجودگی, نومولود بچوں کے لیے مکمل نرسری اور جدید سہولیات سے آراستہ انتہائی نگہداشت کا یونٹ, دوران حمل بہترین نگہداشت اور مکمل چیک اپ, بانجھ پن کا علاج گائنی کے پروفیسر سے کروانے کی سہولت, نومولود بچوں کی ویکسینیشن کا مکمل انتظام. رابعہ ویلفیئر ہاسپٹل, جو آپ کا احساس کرتا ہے محبت سے اور خدمت سے. رابعہ ویلفیئر ہاسپٹل, محبوب روڈ چوک, فاروق گنج, مصری شاہ, لاہور. کال 04237607861.